औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। हमारे बचपन में हमारे अब्बा जी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा हमें बहुत ज़्यादा सुनाया करते थे। उनके पास एक किताब थी जिसमें पोइटिक फॉर्म में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा बड़ी डिटेल में लिखा हुआ था। मौलवी ग़ुलाम रसूल साहब की वो शायरी थी और अब्बा जी वो पंजाबी में पढ़ते जाते थे और हमें फिर समझाते थे कि इस शेर का मतलब क्या है। और यूँ हमें बचपन से ही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा जब हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं तो पता ये चलता है कि हमें ज़िंदगी के बहुत से जिन मराहिल से गुज़रना पड़ता है वो सब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से में हमें मिलते हैं। अब ये बात क्यों मैं आपसे कर रही हूँ? आज सुबह से बस ये ख़्याल आ रहा था कि ज़िंदगी में बहुत बार जब कुछ अनवांटेड से वाक़यात पेश आते हैं, हम एकदम से हिल के रह जाते हैं। हम कहते हैं ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ? अल्लाह वाले क्या समझाते हैं? वो कहते हैं कि जो हो रहा है ठीक हो रहा है। वासिफ़ अली वासिफ़ी साहब की बात भी याद आ गई। फरमाते हैं कि जो करता है अल्लाह करता है और अल्लाह जो करता है ठीक करता है। लेकिन इस मकाम तक पहुंचने के लिए इंसान को बहुत से मराहिल से गुजारा जाता है, जहां आके फिर उसे समझ आती है इन बातों की कि जो कुछ भी हो रहा होता है वो बेहतरीन हो रहा होता है। बाज़ औक़ात हमें गम में से गुजारा जाता है कोई खुशी अता करने के लिए। जैसे आप ये देखिए हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से में, अगर उनको कुएं में ना डाला जाता, जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से में हम देखते हैं कि वो जो एक ख्वाब उन्होंने देखा, उस ख्वाब को देखने के बाद और उस ख्वाब का जहाँ उन्होंने इज़हार किया और उनके भाइयों ने भी वो सुन लिया ख्वाब, उसके बारे में जान लिया, तो यहाँ से स्टोरी बदलना शुरू हो गई। यहाँ से जो हालात व वाक़यात हैं वो बदलना शुरू हो गए। असल में बज़ाहिर ये नज़र ये आ रहा था कि जैसे सब कुछ अनफेवरेबल होता जा रहा है, लेकिन अब इसको एक दूसरे एंगल से देखते हैं। बज़ाहिर अनफेवरेबल है, भाई जो हैं वो लग रहा है कि हसद कर रहे हैं, भाई चाहते हैं कि ये जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हैं ये हमें नज़र ना आएँ और जब ये नज़र नहीं आएंगे, ये दूर हो जाएंगे तो हमें अपने वालिद साहब की मोहब्बत ज़्यादा मिल जाएगी। मतलब उनकी अपनी एक इनसिक्योरिटीज़ थी जिनका अब खुल के ज़रा इज़हार हो रहा है और उनकी जो प्लानिंग है, अब बज़ाहिर लग रहा है उनके भाइयों की प्लानिंग है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़ुद से जुदा करने की, अपने वालिद साहब से जुदा करने की। लेकिन दूसरी तरफ देखें तो ये प्लानिंग हो रही थी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अज़ीज़ मिस्र बनाने की, राइट? तो ये जो बातें हैं ये छोटे-छोटे जैसे जिग्सा पज़ल हैं, छोटे-छोटे पीसेस को हम जब लगाते हैं तो इनके बग़ैर ये कहानी मुकम्मल, ये तस्वीर मुकम्मल बनती नज़र नहीं आती। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हवाले से जब हम ये सारे वाक़या देखते हैं, अगरचे उन्होंने बहुत मुशक्क़तें बर्दाश्त की, जुदाई बर्दाश्त की, अपने प्यारों के रवैयों को बर्दाश्त किया, बहुत कुछ उन्हें सहना पड़ा, लेकिन एक बड़े मकसद के हुसूल के लिए या वो जो ख्वाब देखा था उसकी ताबीर पाने के लिए ये सारा जो सफ़र था इसमें से उन्हें गुजारा गया, ये सारा सफ़र उनसे तय कराया गया। आपसे बात करने का मकसद ये है कि ज़िंदगी में बहुत बार हमें लग रहा होता है कि कुछ अनवांटेड सा हमारी ज़िंदगी में हो रहा है। जैसे हम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों के हवाले से ही देखें तो हमें उनका कैरेक्टर अगर हम ज़ाहिर की आँख से देखें तो कुछ इतना अपीलिंग नहीं लगता। हम कहते हैं ये क्या हो रहा है, राइट? लेकिन
جب ہم بیہائنڈ دا کرٹن چیزوں کو سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں، جب ہم دوسرے زاویے سے بھی دیکھتے ہیں، تو سمجھ یہ آتی ہے کہ بھائی تو اصل میں اس خواب کی تعبیر تک کا سفر طے کرانے میں ان کے لیے ایک سپورٹ سسٹم ثابت ہو رہے تھے۔ اب آپ کو میری بات ہو سکتا ہے عجیب سی لگے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ بعض اوقات جو تند ہوائیں ہوتی ہیں وہ انسان کو اونچا اڑانے کی طرف راغب کرتی ہیں۔ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات کی سمجھ آتی ہے کہ زندگی میں جو کچھ بھی ہو رہا ہو، اگر انوانٹیڈ سرکمسٹانسز ہیں تو بھی ہم اللہ سے یقین رکھیں، توکل رکھیں کہ میرا اللہ جو بظاہر مجھے شر نظر آ رہا ہے، اس میں میرے لیے خیر ہی نکالے گا۔ یقین بہت ضروری ہے۔ جب ہمیں یقین ہوتا ہے تو یقین کیجئے پھر خیر ہی ملتی ہے، پھر عافیت ہی ملتی ہے۔ بس ہم نے اللہ پہ یقین رکھنا ہے۔ ہم نے حالات و واقعات کو دیکھنا ضرور ہے، لیکن اللہ سے جڑے رہنا ہے، اللہ سے دعا کرتے رہنا ہے اور اللہ پہ یقین رکھنا ہے۔ اور قرآن پاک میں ہمیں بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ تو ابھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ بظاہر دیکھیں وہ اپنوں سے جدا ہوئے ہیں، وہ کنویں میں ڈالے گئے ہیں، بہت سی صعوبتیں برداشت کی ہیں، غلامی، قید، تہمتیں، ہر طرح کے جو مصائب ہیں، مشکلات ہیں، آزمائشیں ہیں، اس میں سے وہ گزارے گئے ہیں، لیکن فائنلی نتیجہ کیا ہے؟ اسی طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ دیکھ لیجئے کہ فرعون نے کہہ دیا کہ لڑکوں کو قتل کر دیا جائے گا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کا اہتمام فرعون کے مصر میں ہو رہا ہے۔ اور ان کی والدہ کے لیے وہ ٹائم کتنا مشکل تھا جب انہیں یہ حکم ہو گیا کہ باکس میں ڈال کے تو اس کو بہا دو۔ تو یہاں پہ ان سین فیوچر تھا والدہ کے لیے، لیکن ساتھ اللہ پہ یقین بھی تھا کہ جس اللہ کی طرف سے یہ حکم آیا ہے تو وہ حفاظت فرمائے گا۔ پھر والدہ نے اسباب بھی ساتھ کر دیا، اللہ پہ توکل بھی کیا، باکس کو پانی میں بہا دیا، لیکن ساتھ وہ جو کہتے ہیں نا اونٹ باندھ کے توکل کرنا، بیٹی کو روانہ کر دیا کہ تم کنارے کے ساتھ ساتھ چلتی جاؤ اور دیکھتی جاؤ کہ یہ کہاں پہ جا کے رکتا ہے۔ ایک بات اور بھی مجھے میرے اچھے ناظرین سمجھ آتی ہے کہ یہ جو یقین ہوتا ہے، یہ جو ٹھہراؤ اندر آ جاتا ہے، یہ جو سکون آ جاتا ہے، یہ بھی اللہ کی عطا ہے۔ جب ہم اللہ سے جڑے رہتے ہیں اور وہ ہمیں پھر سکون دے دیتا ہے کہ ہاں بس یہ کر ڈالو، یقین رکھو، اللہ پہ بھروسہ رکھو، توکل رکھو، وہ بہتر کر دے گا۔ بظاہر حالات و واقعات جو بھی ہوں، بظاہر اسباب جو بھی ہوں، لیکن اللہ ہر اسباب کا مالک ہے، وہ خیر کر دے گا، وہ کرم کر دے گا، وہ مہربانی فرما دے گا۔ تو پھر وہی ہوتا ہے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پھر پرورش ہوئی فرعون ہی کے محل میں، پھر سارے انتظامات ہو گئے، پھر والدہ بھی وہاں پہنچ گئیں، پھر بہن کی قربت بھی میسر ہو گئی، اور پھر بہترین جو نعمتیں تھیں وہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے پرووائڈ کر دی گئیں۔ اسی طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ لیجئے، کیا شان و شوکت اللہ نے ان کو عطا کی۔ تو آپ سے یہ ساری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حالات و واقعات اگر کچھ انوانٹیڈ ہو رہے ہیں آپ کی زندگی میں تو پلیز گھبرانا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا، بس ہمیں اللہ سے جڑے رہنا ہے، اللہ پہ توکل رکھنا ہے، یقین رکھنا ہے، اور اس بات کا بھی یقین رکھنا ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں میرے لیے خیر ہی پوشیدہ ہے، میرا رب کرم ہی کرے گا، میرا رب مہربانی ہی فرمائے گا۔ بس ہم جب بھی اندر کوئی بے چینی محسوس ہو، آنکھیں بند کر کے پکاریں، ربنا ربنا ربی ربی، میرے ربا میرے ربا میرے ربا۔